अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं अब्सा कोमल। आइंदा बजट के हवाले से वफाक और सूबों के दरमियान मामला तय पा गए हैं और इसके बाद अब कल इकनॉमिक सर्वे और 12 जून को वफाकी बजट पेश किया जाएगा और इसके लिए पार्लियामेंट का इजलास भी तलब कर लिया गया है। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास हुआ, जिसमें सूबे के हिस्से से 920 अरब रुपए वफाक को फराहम करने की हामी भर ली है और ये रकम सालाना तरक्याती बजट में कटौती की शक्ल में फराहम की जाएगी और इसे दिफाई बजट में शामिल किया जाएगा। इस हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने क्या कहा, सुनिए। नाज़रीन, सूबों के हिस्से से होने वाली कटौती का कुछ ब्रेक डाउन आपके सामने रखते हैं। सबसे ज़्यादा कटौती पंजाब ने कबूल की है, जिसकी तरक्याती बजट में तकरीबन 50% कमी हो गई और अब पंजाब को 1450 अरब के बजाय 749 अरब मिलेंगे। दूसरे नंबर पर सिंध है, जिसका हिस्सा 816 अरब से कम करके 706 अरब किया गया है। तीसरे नंबर पर खैबर पख्तूनख्वा, जिसे 564 अरब के बजाय अब 455 अरब रुपए मिलेंगे तरक्याती बजट के मद में। जबकि अहम बात यह है कि बलूचिस्तान के तरक्याती बजट में कोई कटौती नहीं की गई। आज होने वाले इजलास में नए एनएफसी के हवाले से भी कुछ वजाहत सामने आई है। इजलास में शिरकत के बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने बताया कि नए एनएफसी इत्तेफाक राय हो गया है और अगले बताया गया है कि 180 दिनों में इसका फैसला भी कर दिया जाएगा और अगर कबायली अजला के फंड्स पर सूबों में इत्तेफाक राय नहीं होता तो वज़ीर आला आफरीदी ने बताया कि प्राइम मिनिस्टर ने यकीन दहानी कराई है कि फिर मामला सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए हल कर दिया जाएगा। सुनिए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की गुफ्तगू। अब सब मुत्तफिक तो हो गए हैं, इसके बाद 12 जून को बजट पेश करने की राह भी हमवार हो गई है, लेकिन इस बजट के अहम स्टेक होल्डर बिजनेस कम्युनिटी के लिए इसमें क्या होगा, जानने की कोशिश करते हैं। बिजनेस कम्युनिटी नए माली साल के बजट से क्या तवक्कुआत रखती है और पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल ने बजट से मुतालिक जो प्रपोजल पेश किया था हुकूमत को, उसमें क्या तजावीज़ शामिल थी और क्या यकीन दहानी करवाई गई हुकूमत की तरफ से। इस पर बात करने के लिए आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर ज़ीलफ़ मुनीर साहिबा, चेयरपर्सन है पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल की, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं जावेद बलवानी साहब, साबिक सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। डॉक्टर साहिबा, आपसे आगाज़ करेंगे। प्राइम मिनिस्टर की गुफ्तगू आपने सुनी, ये तरजीहात आपको कितनी दुरुस्त नज़र आती हैं? अभी वो वैसे इसकी ज़रूरत पर जोर दे रहे हैं, इस हवाले से बजट में क्या होगा ये तो मालूम नहीं, लेकिन वो कहते हैं कि जीडीपी ग्रोथ के लिए बेहतर इंसेंटिव्स देने होंगे, गैर मामूली इकदाम करने होंगे। क्या अगर बुनियादी तौर पर आप बता सकें कि बिजनेस काउंसिल के क्या तजावीज़ थी और फिर बाद में हम इस पे पॉइंट बाय पॉइंट आपसे बात करेंगे। थैंक यू अब्सा। बजट जो है वो एक अकाउंटिंग एक्सरसाइज नहीं होती, वो एक इकोनॉमिक विजन होता है अंडर फिस्कल स्ट्रेस। और जो भी आपने सब बातें की वो रेवेन्यू जनरेशन की बातें की जो बहुत ज़रूरी हैं। मेरी नज़र में जैसे बिज़नेस का एक गवर्नेंस और ग्रोथ मॉडल होता है, उसी तरह पाकिस्तान का भी एक गवर्नेंस और ग्रोथ मॉडल की ज़रूरत है। और इसके 3 सतून होते हैं, गवर्नमेंट, बिज़नेस और आवाम। जहाँ तक गवर्नमेंट का ताल्लुक है, उनका काम ये है कि वो एक इनेबलिंग एनवायरनमेंट प्रोवाइड करें बिज़नेस के लिए, जिसमें बिजनेसेस जो हैं वो फ्लरिश करें। उसके लिए एक कंसिस्टेंसी इन पॉलिसी और जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स जिसकी हम बात करते हैं, जिसमें टैक्स रिफॉर्म्स, जिसमें आपके एनर्जी रिफॉर्म्स और जिसमें आपके रेगुलेटरी रिफॉर्म्स शामिल हैं। हमारी जो रिकमेंडेशंस थी उसमें इन सब चीज़ों के लिए हमने रिकमेंडेशंस दी हैं। अब इस इनेबलिंग एनवायरनमेंट का मकसद ये है कि बिजनेसेस ग्रो करें और इन्वेस्टमेंट ग्रो करें। जब बिजनेसेस ग्रो करती हैं और इन्वेस्टमेंट उसमें आती है, उससे जॉब्स क्रिएट होते हैं। जॉब्स क्रिएट होते हैं, उससे आपकी इनकम इंक्रीज़ होती है। जो अभी आप देख रहे हैं सैलरी क्लास पे कितना प्रेशर है। इनकम से इंक्रीज़ होती हैं, उससे डिस्पोजेबल इनकम बढ़ती है। वो डिस्पोजेबल इनकम एजुकेशन, हेल्थ, न्यूट्रिशन में लगा सकते हैं। ये जो हैं ये तीनों सतून हैं जो कि रेवेन्यू जनरेशन को इनकरेज करती हैं और रेवेन्यू जनरेशन करती हैं। जहाँ तक स्पेसिफिक प्रपोजल्स की बात है, टैक्स रिफॉर्म के सिलसिले में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस की ज़रूरत है। अभी जो सारा प्रेशर है वो जो आपका कंप्लायंट डॉक्यूमेंट
लिमिटेड बिजनेस सेक्टर है और जो सैलरीड क्लास है उस पे सारा बोझ है और इसको ब्रॉडन करने की बहुत ज़रूरत है। टैक्सेस में सुपर टैक्स, कॉर्पोरेट टैक्स, एडवांस टैक्स, एक्सपोर्ट्स पे भी विद होल्डिंग टैक्सेस, रिफंड्स नहीं मिलते, इन सब की वजह से वर्किंग कैपिटल्स रिड्यूस होते हैं और इन्वेस्टमेंट के लिए फिर आपको गुंजाइश ही नहीं रहती है। और इसी तरह एनर्जी, जहाँ तक बात है, एनर्जी रिफॉर्म्स, जब तक हमारी एनर्जी कंपेटिटिव नहीं होगी, एक्सपोर्ट और मैन्युफैक्चरिंग के लिए मुश्किलात चलती रहेंगी। ठीक है। और इन्फोर्समेंट के हवाले से भी आप लोगों ने बात की हुई है, इस पे मैं दोबारा आपसे बात करूंगी, जिसमें जिक्र है कि इन्फोर्स तो किया जाए टैक्सेस के हवाले से, लेकिन उसमें हरासमेंट का आंसर शामिल ना हो, तो क्या यहाँ पर खामियां देखने में आती हैं, इस पे हम बात करेंगे। अभी जावेद बलवानी साहब, आप लोगों के क्या तवक्कुआत हैं इस बजट से? हर बार हम बात करते हैं बिज़नेस फ्रेंडली माहौल बनाने की, ईज़ ऑफ डूइंग बिज़नेस, बहुत सारी बातें तो की जाती हैं, लेकिन कहाँ कमी रह गई जिसको अब पूरा करना चाहिए हुकूमत को? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखिए, हुकूमत को नंबर 1 तो डेफिसिट बजट कभी भी नहीं देना चाहिए। आप डेफिसिट बजट जब दें जब आपने कहीं से बोरोइंग करनी है, और बोरोइंग का पर्पस ये होना चाहिए कि कोई मुल्क में डेवलपमेंट का काम हो, और ऐसा डेवलपमेंट का काम हो जिससे मुल्क के अंदर इंडस्ट्री लगे, जिससे मुल्क के अंदर एनर्जी की कॉस्ट कम हो, जिससे मुल्क के अंदर एम्प्लॉयमेंट मिले। हमारी बदकिस्मती ये है कि हम जो बोरोइंग करते हैं और डेफिसिट बजट जो हमारा होता है, वो हमारे एक्सपेंसेस जो हैं इतने ज़्यादा हैं, उसके लिए डेफिसिट। मैं एक छोटी सी बात हमेशा करता हूँ कि एक गरीब घर की औरत होती है जो हाउस वाइफ होती है, और एक अमीर घर की हाउस वाइफ होती है। उसको जब उनके खाविंद या पैसे देते हैं तो पॉकेट मनी या घर के एक्सपेंस के लिए, तो वो हमेशा अपना बजट ऐसा बनाती हैं कि वो बजट सरप्लस हो, और वो 2 पैसे उसमें से बचाती है। उसमें कोई 40,000 की तनख्वाह वाले के घर की वाइफ भी हो, चाहे 40 लाख के तनख्वाह की या कमाने वाले की वाइफ। तो आप डेफिसिट बजट बनाने का मकसद एक ही होना चाहिए कि आपने कुछ ऐसा काम करना है जिससे आपकी यहाँ इंडस्ट्री लगे। और इंडस्ट्री कब लगेगी? जब आपका एनवायरनमेंट सही होगा। अब हमारे मुल्क के अंदर आप मुझे बताएं, जो टैक्स रेट है और एक्सपोर्ट के साथ जो इन्होंने जुल्म किया है, उसमें एक मिनिमम टैक्स लेते हैं, एक एडवांस टैक्स लेते हैं, फिर एवरी क्वार्टरली नोटिस देते हैं, टैक्स दें, और फिर एक्सपोर्टर्स का रिफंड। आप मुझे ये, और फिर सुपर टैक्स। अब सुपर टैक्स तो इतना ख़राब ये इन्होंने बनाया है, इसका मकसद ये है कि जिसने परफॉर्म किया है अच्छा, तो उसको आप सुपर टैक्स लगा रहे हो। इसका मतलब है कि आप लोगों को मैसेज दे रहे हो कि आप अच्छा परफॉर्म ना करें, वरना आप पे सुपर टैक्स दें। और फिर आप मुझे ये बताएं कि टैक्स रेट आपका आपके रीजनल कम्पिटिटिव कंट्रीज में सबसे ज़्यादा, आप एनर्जी का रेट रीजनल कम्पिटिटिव कंट्रीज में सबसे ज़्यादा, आपका इंटरेस्ट रेट रीजनल कम्पिटिटिव कंट्री में सबसे ज़्यादा, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे ख़राब। आपको सेमिटेनियसली सब चीज़ों को सही करना पड़ेगा। और इंडस्ट्री देखो है ना, इंडस्ट्री जब लगती है या इंडस्ट्री का पहिया जब चलता है, अब मैं सुपर टैक्स दूंगा तो गवर्नमेंट खर्च करेगी, अगर मैं सुपर टैक्स नहीं दूंगा तो कहाँ लगाऊंगा? मैं अपनी इंडस्ट्री में लगाऊंगा। इंडस्ट्री में अगर मैं एक्सपोर्टर हूँ तो अपना एक्सपोर्ट बढ़ाऊंगा, अगर लोकल इम्पोर्ट सब्सिट्यूट इंडस्ट्रीज है तो उसकी प्रोडक्शन बढ़ाऊंगा। जब उसकी प्रोडक्शन बढ़ेगी, जब इंडस्ट्रीज का पहिया चलता है, तो उसका बायो प्रोडक्ट क्या है? उसका बायो प्रोडक्ट टैक्स है, और उसका साथ एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, आप फॉरेन एक्सचेंज कमाएंगे, आप फॉरेन एक्सचेंज बचाएंगे। तो आपका सबसे बड़ा मसला जो इस वक्त कैपेसिटी पेमेंट, वो भी आप जब इंडस्ट्री ज़्यादा लगेगी, इंडस्ट्री ज़्यादा चलेगी, तो आपकी कैपेसिटी पेमेंट कम। अब आप मुझे बताएं, कैपेसिटी पेमेंट के 17 रुपये हम देते हैं, 3 रुपये जो सर्कुलर डेब्ट्स के लिए टैक्स ये वो देते हैं। फिर B3 के जो कंज्यूमर हैं वो हर महीने 2.25 अरब रुपए की क्रॉस सब्सिडी देते हैं, B1 और B2 को। आप मुझे बताएं, आप हमसे क्रॉस सब्सिडी भी लेते हैं, आप हमसे सुपर टैक्स भी लेते हैं, आप हर चीज़ के रेट हमसे ज़्यादा। आपको पॉलिसी ये होनी चाहिए, और मैं हमेशा प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग में हर जगह यही बात करता हूँ कि आप देखिए, 2 चीज़ों से आपका टैक्स नेट बढ़ेगा, और टैक्स
کی کیلکولیشن ٹیکس بڑھے گا کیسے؟ ایک انڈسٹری زیادہ پروڈکشن کرے، زیادہ چلائے، زیادہ کمائے، زیادہ لگائے، یا پھر آپ ٹیکس نیٹ براڈنگ، اچھا بزنس آپ ٹیکس نیٹ براڈنگ کے اندر بھی ہیومن انٹرونشن ختم کر دیں. ہم نے فاسٹر کا سسٹم بنایا تھا ایکسپورٹرز کے، آج الحمدللہ سکسیسفل چل رہا ہے. ہم نے گورنمنٹ نے ابھی اس بار بہت اچھا کام کیا، فیس لیس کسٹم کا سسٹم بنایا، وہ بھی الحمدللہ بہت اچھا. جاوید صاحب کتنا ایکنالج کرتی ہے حکومت ان باتوں کو؟ ایک شارٹ بریک کی طرف مجھے جانا ہے، واپس آ کے اس پہ ہم بات کریں گے. جب آپ لوگ آپ کو پرائم منسٹر کے سامنے یہ تمام باتیں رکھنے کا، تو اس کی کتنی انڈرسٹینڈنگ ہے دوسری طرف؟ ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں، واپس آ کے اس پہ بات ہوگی. بریک کے بعد خوش آمدید. 12 جون کو بجٹ پیش کیا جائے گا، اس کے تمام امکانات روشن ہے. بزنس کمیونٹی اس بجٹ سے کیا ایکسپیکٹ کرتی ہے، اس پہ ہم بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر زینب صاحبہ، جو بریک سے پہلے انڈسٹری کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، بزنس کاؤنسل کی ریکمنڈیشنز میں آپ لوگوں نے یہ بھی سجیسٹ کیا ہے کہ جو ڈومیسٹک انڈسٹری ہے اس کو پروٹیکٹ کیا جائے اور انکریز کیا جائے کسٹمز ریونیوز. اس پہ آپ لوگوں کی پرائم منسٹر صاحب سے کیا بات ہوئی اور کیا رسپانس رہا؟ جی، ہم لوگ پاکستان بزنس کاؤنسل نے جو اس بات کی ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ سسٹینیبل انکلوسیو گروتھ ہو، اور اس کے لیے جہاں تک ٹریڈ ریشنلائزیشن کی بات ہے، ہماری پوزیشن یہ ہے کہ ٹریڈ ریشنلائزیشن جو ہے وہ اچھی چیز ہے، لیکن اس کو جو ہے فیز وائز اور ایسے کیا جائے جس سے جو ابھی انڈسٹریز چل رہی ہیں ان پہ ایسا اثر نہ آئے کہ وہ جو ہیں وہ بند ہونا شروع ہو جائے. تو جو ٹریڈ کی پالیسیز ہیں، جو ہم بات کر رہے ہیں ریفارمز کی، وہ پاکستان بزنس کاؤنسل کی پوزیشن یہ ہے کہ یہ ایک اچھی چیز ہے. بس صرف ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو ایسے کیا جائے کہ اس سے جو آپ کی کرنٹ انڈسٹری ہے اس پہ ایسا اثر نہ آئے کہ ان کو چلانا مشکل ہو جائے. اور اس کے ساتھ جو ٹیکس پالیسی کی انفورسمنٹ کا بھی تذکرہ آپ لوگوں نے کیا ہے، کس قسم کی جو اس میں ہراسمنٹ جس کی ذکر کیا جا رہا ہے، وہ انفورسمنٹ میں کیا کوتاہیاں ہیں ڈاکٹر صاحبہ جس کو دور کرنے کی ضرورت ہے؟ براڈنگ آف ٹیکس بیس کی بہت ضرورت ہے، اور اسی لیے ضرورت کہ جب آپ کے ٹیکس ریونیوز نہیں پورے ہوتے، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں پچھلے 2 سالوں میں بھی نہیں پورے ہوئے ہیں، تو پھر کرنا کیا پڑتا ہے کہ جو ابھی ٹیکس دے رہے ہیں ان کے اوپر آ کے بوجھ ڈالا جاتا ہے. ایکسٹریکشنری پریکٹسز ہوتی ہیں، ایکسٹریکشنری ریٹس ہوتے ہیں. ود ہولڈنگ ٹیکس 60% تک جا سکتا ہے، اور 140 پیجز کے تو ٹیکس فارمز ہوتے ہیں. پھر جو ریفنڈز ہیں جن کے ایکسپورٹ انڈسٹری کے ریفنڈز ہیں وہ ملنا بہت ہی مشکل ہے. تو ہمارا کہنا یہی ہے کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایف بی آر میں ریفارمز ہوں، ڈیجیٹائزیشن آف اکانومی ہو جس سے سہولت ہو ٹیکس پیئرز کو بھی اور ایف بی آر کو بھی سہولت ہوگی اگر ڈیجیٹائزڈ ڈیٹا ہوگا، انفارمیشن ہوگی، اور اس کی پھر ٹول سارے موجود ہیں، اس کی امپلیمنٹیشن بھی کی جائے گی. تو جتنا کم کانٹیکٹ ہو ٹیکس اتھارٹیز اور ٹیکس پیئرز کے بیچ میں، اتنا دونوں کے لیے فائدہ ہے. اور اسی طرح کسٹمز ڈیوٹیز میں بھی یہی کرنے کی ضرورت ہے. ریفارمز کیا ہوں جاوید صاحب، اس پہ تو آپ لوگوں نے بات کی ہے، لیکن یہ جو اب سلوشن بھی آپ لوگ کوئی پیش کرتے ہیں اس حوالے سے بجٹ خسارے کو کم کرنے کے اور پھر یہ ایکولی ٹیکس کا جو برڈن ہے اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کے حوالے سے؟
जी हम हमेशा करते हैं, और अभी भी प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग हुई थी, उसमें भी हमने सारी बातें की हैं, और प्राइम मिनिस्टर ने ये बात भी कही कि आप सही कह रहे हो, और प्राइम मिनिस्टर हर साल बजट में ये कहते हैं कि आप लोग को ये तकलीफ होगी, अगले साल इंशाल्लाह सही हो जाएगा। और ये मेरे ख्याल में तीसरा साल हो गया, उससे पहले जो इनकी पीडीएम गवर्नमेंट थी उसमें 2 दफ़ा ये बातें हुई हैं। मगर मुझे ये समझ में नहीं आती कि हर साल एक बात होती है कि अब इस साल आप बर्दाश्त कर लें, अगले साल हो जाएगा। तो ये कब होगा ये समझ में नहीं आता। मगर अभी रिसेंटली मैंने लास्ट वीक जो है मंडे को मैंने प्राइम मिनिस्टर से हमारी मीटिंग हुई थी, तो मैंने इनसे कहा था कि कराची के अंदर जो है पराल के इशूज़ हैं, तो इन्होंने एक वीक में आज ऑफिस खुलवा दिया, और मैंने इनसे ये कहा कि कराची 54% एक्सपोर्ट करता है और 67% डायरेक्ट टैक्स देता है। तो आप FBR के जो हाई ऑफिशियल्स या जो की पोस्ट के लोग हैं, इनको महीने में 15 दिन कम से कम कराची में होना चाहिए, क्योंकि आधा मुल्क कराची है। तो उन्होंने वो भी बात की कि महीने में 1 हफ्ता वो यहाँ कराची में रहेंगे। मगर मैं आपको ये बताऊं, जब तक ये जो है टैक्स नेट नहीं बढ़ाएंगे, टैक्स रेट कम नहीं करेंगे, एनर्जी का रेट नहीं कम करेंगे, तो बहुत ही मुश्किल है। और इस वक्त तो बहुत अच्छा मौका मिला है कि UAE ने बड़ी सख्ती कर दी है पाकिस्तान के वीज़ों पे, और पाकिस्तानी बहुत परेशान है वहाँ, और वो सब यहाँ आ रहे हैं। और यहाँ आ रहे हैं तो इसका मतलब ये कि जो वहाँ लेके इन्वेस्टमेंट गए थे वो भी यहाँ आए, वो भी तकलीफ होनी शुरू हुई है। और ये मौका मिला है पाकिस्तान को कि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तानी हालांकि माहौल यहाँ का इतना अच्छा नहीं है, यहाँ सब चीज़ों का प्रॉब्लम है। चाइनीज़ आपके पास कोई गेस्ट आ जाए या टेक्नीशियन आ जाए तो आपको बुलेट प्रूफ गाड़ी लेनी पड़ती है। अब मुझे बताएं इसके अंदर कौन सा फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ सकता है? आ ही नहीं सकता। अच्छा, फिर अब अपने जो लोग आ रहे हैं वो इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं वापस। एक ऐसा माहौल पैदा करना चाहिए कि लॉ एंड ऑर्डर भी सही हो, यूटिलिटी के रेट भी सही हो। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान सही ट्रैक पे आ जाएगा। और अगर ये गवर्नमेंट करेगी जो हमने इनको कहा, लिख के दिया है, और टेक्सटाइल की तमाम एसोसिएशन ने लिख के मिल के एक साथ इनको पूरी प्रेजेंटेशन दी, और साहब जावेद साहब, वैसे ये मैं पूछना चाह रही हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब से आपकी ये बातें हुई, वो अहकामात भी दे देते हैं, इसी तरह की कम्युनिकेशन वजीर खजाना से भी होती रही है बिजनेस कम्युनिटी की? जी, वजीर खजाना से भी हमारी 3 मीटिंगें हुई हैं पिछले 1-1.5 हफ्ते में, और वो भी कह रहे हैं, वजीर खजाना तो कराची चैम्बर आए थे, जब भी इन्होंने कहा था कि हमने फाइनल टैक्स रिजीम जो ख़त्म की है ये हमने गलत किया है, उससे इनको रेवेन्यू भी कम हुआ, और बल्कि एक्सपोर्टर्स के रिफंड बढ़ गए, और 90 बिलियन के करीब इनका रेवेन्यू कम हुआ है जो फिक्स टैक्स रिजीम में था। और बल्कि देखो आप फूड की एक्सपोर्ट 30% कम हो गई। अब मुझे ये बताएं, बेचारा वो चावल का एक्सपोर्टर जो है, उनका प्रॉफिट जो है वो बहुत मामूली सा होता है, समझे। इस तरह फ्रूट एंड वेजिटेबल का एक्सपोर्ट बहुत मामूली। अब मुझे आप बताएं कि उससे 1% एडवांस, 1% मिनिमम, फिर एवरी क्वार्टरली उसको नोटिस दें टैक्स के लिए, कहाँ से वो करेगा? ये जब तक एक्सपोर्ट नहीं बढ़ेगा, जब तक इंडस्ट्री नहीं लगेगी। आज देखें सिंध के अंदर धाबेजी इंडस्ट्रियल एरिया 2-3 साल पहले या 4 साल पहले ग्राउंड ब्रेकिंग हुई है। मैं 2 हफ्ते पहले वहाँ गया था, अभी तो कुछ भी एक भी इंडस्ट्री नहीं लगी। ऐसे 2-3 इंडस्ट्रियल एरिया मैंने देखे जो अनाउंस बिलावल से ग्राउंड ब्रेक, एक इंडस्ट्री नहीं लगी, कहाँ से लगेगी? ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जावेद बलवानी साहब। डॉक्टर ज़ैलिफ मुनीर साहिबा हमारे साथ। एक ही बात पर ज़्यादा जोर दिया गया कि टैक्स नेट को बढ़ाना होगा। अब हुकूमत बहुत सारी बातें और दावे तो कर रही है, लेकिन इन तमाम रिकमेंडेशंस को कितना सीरियस लिया जा रहा है ये हमें आइंदा बजट में पता चलेगा। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाते हैं। बैनुल अक़वामी सतह पर अहम खबरें हैं, शामिल करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। पाकिस्तान का अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी ऑपरेशन जारी है। कल रात पाकिस्तान के फ़िज़ाई हमलों में 26 दहशतगर्द मारे गए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के मुताबिक पाकिस्तान ने पाक अफगान सरहदी इलाकों में इंटेलिजेंस इत्तलात पर दहशतगर्दों के ठिकानों पर महदूद नौयत की टारगेटेड कार्रवाइयाँ की हैं। इसमें 4 अहम अहदाफ को मुकम्मल तौर पर तबाह किया गया।
عطا تارڑ کا مزید کہنا تھا کہ سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی انسداد دہشت گردی مہم پوری قوت سے جاری رہے گی۔ ناظرین، پاکستان میں دہشت گردی میں اضافے کے حوالے سے پاکستان انسٹیٹیوٹ فار کانفلکٹ اینڈ سیکیورٹی اسٹڈیز کی 2 جون کو جاری کردہ ماہانہ رپورٹ کے مطابق مئی میں پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں 27% اضافہ ہوا۔ پاکستان میں ہر روز دہشت گردی کا کوئی نہ کوئی واقعہ پیش آ رہا ہے، اور افغانستان میں ان حالیہ سٹرائکس کی وجہ خیبر پختونخوا کے علاقے موسیٰ درہ میں FC کی چیک پوسٹ پر ہونے والا حالیہ حملہ، 2 جون کو شمالی وزیرستان میں ہونے والے حملے، اور پھر بنو میں پولیس پر ہونے والے حملوں کے رد عمل کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ آج افغان طالبان رجیم کے حوالے سے ناظرین ایک اور بھی عالمی سطح پر اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ امریکی عدالت نے سابق طالبان کمانڈر حاجی نجیب اللہ کو امریکی صحافی، ایک افغان صحافی اور ان کے ڈرائیور کے اغوا، یرغمال بنانے، ان دونوں جرائم میں 42 سال کی سزا سنا دی ہے۔ امریکی پروسیکیوٹر کا عدالت میں موقف تھا کہ طالبان کمانڈر نے 3 امریکی فوجیوں اور ایک مترجم کی ہلاکت کا بھی یہی ذمہ دار ہے، لہٰذا اسے عمر قید کی سزا سنائی جائے۔ ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ ایک ایسے وقت میں اس عدالتی فیصلے کی کیا اہمیت ہے جب پاکستان بھی عالمی سطح پر افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے کے حوالے سے مسلسل آواز اٹھا رہا ہے، اور دوسری طرف ہم بات کریں اگر امریکہ اور ایران کے حوالے سے تو دونوں ملکوں کے درمیان کسی ممکنہ معاہدے کے امکانات کم ہوتے جا رہے ہیں۔ کل آبنائے ہرمز میں امریکی ہیلی کاپٹر گرنے کے بعد صدر ٹرمپ نے ایران پر الزام لگاتے ہوئے امریکی فوج کو حملے کا حکم دیا۔ امریکی فوج نے آبنائے ہرمز کے قریب ایران کے دفاعی نظام اور ریڈار سسٹم کو نشانہ بنایا۔ ایران نے جوابی کارروائی کی، بحرین، اردن اور کویت میں امریکی فوجی تنصیبات پر حملے کیے۔ آج صدر ٹرمپ نے ایک بار پھر اپنے مخصوص انداز میں ایران کو دھمکی دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ایران کی قیادت نے مذاکرات میں بہت وقت ضائع کر دیا، اگر ڈیل ہو جاتی تو یہ ایران کو ہی اس کا فائدہ ہوتا، مگر اب انہیں اس کی قیمت چکانا ہوگی۔ آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا دونوں ممالک کے درمیان معاہدے کا امکان موجود ہے۔ پاکستان کی اس سلسلے میں جو کوششیں رہیں اس کا بھی ہم بات کریں گے، کیونکہ پچھلے ہفتے ایک بار پھر پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایران کا دورہ کیا تھا۔ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی کامران یوسف صاحب۔ بہت شکریہ کامران آپ کے وقت کے لیے۔ پہلے ہم بات کرنا چاہیں گے جو کل پاکستان کی طرف سے افغانستان میں سٹرائکس کی گئی ہیں اور 26 دہشت گرد ہلاک کیے گئے ہیں سمیت دہشت گردوں کے ٹھکانوں کے، یہ ایک تسلسل ہے پاکستان کی جانب سے جاری جو سیکیورٹی آپریشن ہے اس کا، اس کی کیا اہمیت ہے اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس جاری آپریشن سے اب تک طالبان پر کوئی دباؤ پڑا ہے کہ وہ پاکستان کے مطالبات کو سنجیدگی سے لیں؟ دیکھیں، یہ جو پاکستان نے رات گئے یا کل جو حملے کیے ہیں، آئی تھنک اس میں ایک بات تو ثابت ہو گئی ہے کہ ابھی تک افغان طالبان جو پاکستان کا ایک پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ افغان طالبان جو مختلف دہشت گرد گروہ افغانستان میں آپریٹ کر رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں، اور اس میں متعدد مرتبہ پاکستان نے 2 طرفہ طور پر بھی یہ معاملہ اٹھایا۔ پھر اس کے علاوہ کئی ممالک نے اسٹارٹنگ فرام قطر، سعودی عربیہ، ترکیہ اور لیٹلی اپریل میں ہی پورا ایک ہفتہ ارومچی سینکیانگ میں چین نے میزبانی کی پاکستان اور افغان طالبان کے حکام کے درمیان مذاکرات کی، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں جو دہشت گردی کے واقعات وہ جاری رہے، اور جو پاکستان نے لیٹسٹ کارروائی کی ہے، انفارمیشن منسٹر نے باقاعدہ طور پر اس کا کانٹیکسٹ دیا کہ پچھلے چند دنوں میں جو خاص کر کے گزشتہ روز بھی پشاور کے مضافات میں جو واقعہ پیش آیا جس میں کئی جو FC کے اہلکار ہیں وہ شہید ہوئے، اور اس کی ذمہ داری کالعدم تحریک طالبان پاکستان نے قبول کی، اور پاکستان کا بڑا واضح طور پر یہ موقف ہے، پاکستان یہ افغان طالبان کو بتا چکا ہے کہ کوئی بھی ایسا دہشت گردی کا واقعہ پاکستان کے اندر جس کے تانے بانے افغانستان کے ساتھ ملیں گے تو پھر پاکستان افغانستان کے اندر جا کر کے کارروائی کرے گا، اور اسی حوالے سے پھر پاکستان نے کارروائی کی ہے۔ تو جہاں تک بات ہے کہ کیا افغان طالبان دباؤ محسوس کر رہے ہیں، بظاہر جس طرح سے کبھی اتار چڑھاؤ تو نظر آتا ہے کہ جب ان پر دباؤ آتا ہے تو شاید دہشت گردی کے کچھ واقعات کم ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود لیکن پھر کچھ عرصے کے بعد دوبارہ سے ایک سرج دیکھنے کو ملتا ہے، تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ افغان طالبان جو بنیادی اپنی پالیسی ہے ریگارڈنگ جو مختلف دہشت گرد گروہ ہیں، خاص کر کے TTP وغیرہ، اس سے متعلق ان کی جو پالیسی ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، اور یہی وجہ ہے کہ پھر پاکستان کو مجبوراً آئی تھنک ایز اے لاسٹ ریزورٹ یہ کارروائی کرنا پڑتی ہے، کیونکہ پاکستان نے جو آج اسٹیٹمنٹ جاری کیا اس میں واضح کیا کہ پاکستان تو اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اگر پاکستانیوں کی جان و مال کا تحفظ کا جہاں تک تعلق ہوگا تو پھر پاکستان اس کو ترجیح دے گا۔
کامران، اس کے علاوہ امریکی عدالت سے ایک سابق طالبان کمانڈر کو 42 سال کی سزا ہوئی ہے. اس نے ایک امریکی فوجی کو معاف کیجیے گا ایک امریکی صحافی، ایک افغان صحافی اور ان کے ڈرائیور کو اغوا کیا تھا. اب آج ایک موضوع بنا ہوا ہے بین الاقوامی طور پر، بالخصوص امریکہ میں، کہ اس صحافی کے ساتھ کیا گزری جو اس وقت جو ان کے ساتھ حالات پیش آئے. اور پھر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو عالمی سطح کے اوپر طالبان کے حوالے سے ایک موقف اپنائے ہوئے ہے، اس کو بھی تقویت ملتی ہے امریکی عدالت سے ہونے والی سزا کے بعد؟ بالکل، آئی تھنک اس میں تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. جب سے افغان طالبان دوبارہ اقتدار میں آئے اگست 2021 میں، حالانکہ یہ کچھ توقعات تھیں کہ شاید یہ جو افغان طالبان ہے، یہ موجودہ ان کی قیادت ہے، جو پہلا افغان طالبان کا دور تھا اس سے مختلف ہوگی. وہ انسانی حقوق کی پاسداری کریں گے، وہ اپنی سرزمین کو دہشت گردوں سے پاک کریں گے. لیکن ایسا ہوا نہیں انفارچونیٹلی، اور اس کے حوالے سے متعدد آپ نے امریکی اس فیصلے کی بات کی. یو این کی رپورٹس موجود ہیں. 2 روز پہلے ہی یو این سیکیورٹی کاؤنسل میں جو ایک اجلاس بھی ہوا افغانستان سے متعلق، تو اس میں جو یو این کی جو اسپیشل اس کے اوپر ریپرزنٹیٹیو ہے افغانستان کے، تو انہوں نے بھی واضح طور پر یہ کہا کہ آج بھی افغانستان میں مختلف جو دہشت گرد گروہ ہیں وہ آپریٹ کر رہے ہیں. جو بظاہر جو افغان طالبان ایک دعویٰ کرتے ہیں استحکام کا، ان ریالٹی وہاں پر کسی طرح کی کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے. تو ڈیفینیٹلی دیر آر وائسز گلوبلی انٹرنیشنلی کہ جو افغان طالبان نے جو وعدے کیے تھے دوحہ معاہدے کے تحت اور جو ایکسپیکٹیشنز تھیں ان پر پورا اتر نہیں رہے. تو اٹ از ناٹ جسٹ پاکستان کی جس کو کنسرن ہے، کیونکہ ہم تو براہ راست متاثر ہیں افغان طالبان کی جو اپروچ ہے، لیکن اوور آل افغان طالبان کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. یہی وجہ ہے کہ سوائے رشیا نے اس کی شاید اپنی مجبوری ہوگی ان کو تسلیم کیا ہے، کسی اور ملک نے ابھی تک افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم تک نہیں کیا ہے. اب آگے بڑھتے ہوئے ہم ایران امریکہ کے حوالے سے بات کریں گے. پاکستان کی کوششیں تو جاری ہیں. پاکستان کے وزیر داخلہ نے ایران کا بھی دورہ کیا اور یہ بارہا خبریں سامنے آتی رہیں کہ پاکستان دونوں ممالک کے ساتھ اس حوالے سے رابطے میں ہے. لیکن کامران، آج صدر ٹرمپ کی طرف سے جو بیان جاری ہوا ہے کل سے آج تک پیش آنے والے واقعات کے بعد، صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ ایران کی قیادت نے مذاکرات کے حوالے سے بہت سارا وقت ضائع کر دیا. اگر ڈیل ہو جاتی تو ایران کا ہی فائدہ ہوتا، اب ان کو قیمت چکانا پڑے گی. They will have to pay a price. اس بیان سے کیا مراد لی جائے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ سیبوٹاژ ہو گیا جو عمل یا جو کوششیں جاری تھیں ایک معاہدے کے قریب پہنچنے کے حوالے سے؟ دیکھیں، یہ بیان اس لیے امریکی صدر کا مختلف ہے کیونکہ ادروائز بتایا یہ جا رہا ہے کہ جب سے یہ کانفلکٹ اور جب سے سیز فائر کا آغاز ہوا ہے تو امریکی صدر ٹرمپ نے کوئی 38 مرتبہ یہ بیان دیا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ معاہدے کے بہت قریب ہیں. اور ایون کل ہی انہوں نے یہ بیان دیا تھا کہ اگلے 2-3 روز میں معاہدہ ایران کے ساتھ ہو سکتا ہے. لیکن آج اچانک سے ان کی طرف سے یہ جب بیان سامنے آیا تو اس کی مختلف تشریح کی جا رہی ہے. ایک تو یہ سمجھا جا رہا ہے کہ شاید یہ ان کی فرسٹریشن ہے اور مے بی جو امریکی صدر ٹرمپ ہیں وہ بالآخر ایک نئی جو کارروائی ہے ایک بڑے لیول کے اوپر وہ ایران کے خلاف اس کا آغاز کر سکتے ہیں. لیکن میرا یہ خیال ہے اور بھی بہت سے ماہرین کا یہ خیال ہے کہ یہ شاید اتنا آسان نہیں ہوگا. یہ ممکن ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ جو ہیں ایک تو اپنی فرسٹریشن کا اظہار کر رہے ہیں کیونکہ جس ٹائم لائن کے اوپر جن ٹرمز کے اوپر وہ ایران کے ساتھ ڈیل چاہ رہے ہیں وہ اس میں ابھی تک کامیاب نہیں ہوئے. تو ایک تو یہ وجہ ہے کہ شاید یہ ایران کے اوپر ایک دباؤ ڈالنے کے لیے ایک بلف بھی ہو سکتا ہے. بیکاز ڈپلومیٹک پروسیس کی جہاں تک بات کریں، آج ساتھ یہ خبر بھی آئی کہ قطر کا ایک جو ڈیلیگیشن ہے وہ اس وقت تہران میں موجود ہے اور وہ امریکہ کی منظوری کے بعد ہی وہ تہران گیا ہے جہاں پر ایران اور امریکہ کے درمیان ممکنہ جو ابتدائی معاہدے کی بات ہو رہی ہے اس میں جو اختلافات ہیں کچھ ایشوز کے اوپر اس کو دور کرنے کی بات ہے. تو اگر آپ دیکھیں تو پیرلل اگر ایک طرف پچھلے 24 گھنٹوں میں اپاچی ہیلی کاپٹر گرنے کا واقعہ ہو، اس میں پھر کنٹرولڈ ایک ایسکیلیشن آپ کو نظر آئی ہے. اور دونوں نے بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ جب امریکہ نے جوابی کارروائی کی ہیلی کاپٹر گرنے کے، اس پر جب ریٹیلیٹ کیا ایران نے، تو دونوں نے اگر آپ دیکھیں تو بڑا ایک انٹرسٹنگلی کریکٹرائزیشن ہے کہ یہ کارروائی ہم نے سیلف ڈیفنس میں کی ہے اور وہ کارروائی کرنے کے بعد فی الحال انہوں نے روک دی ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ وائل جو ایک انسرٹنٹی اس وجہ سے ہے کیونکہ یہ اب معاملہ بہت ڈریگ ہو گیا ہے کیونکہ ڈیل کی طرف جا نہیں رہا، تو ظاہر ہے کہ اس میں پھر جو اسپوائلرز اپنا ایک رول پلے کر سکتے ہیں، پھر مس کیلکولیشن کا بھی خدشہ ہے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ جو سفارتی عمل ہے وہ کہیں ناکام ہو گیا ہے یا ڈیل کے ابھی بھی امکانات نہیں ہیں. اور پاکستان کی کوششوں کے حوالے سے وہ کہاں سٹینڈ کرتی ہیں؟ وزیر داخلہ کا جو دورہ رہا ایران کا، اس کی کیا اہمیت ہے؟
देखें, पाकिस्तान की कोशिशें तो जो आपने जिक्र किया, अभी चंद रोज़ पहले ही जो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दौरा किया है और पिछले माह भी 2 मरतबा वहाँ पर गए थे, फिर पाकिस्तान के आर्मी चीफ और फील्ड मार्शल भी गए थे, और इस मरतबा जो वहाँ पर गए तो उन्होंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की सिविल और जो मिलिट्री क़यादत है उनकी तरफ से एक अहम पैगाम ख़त ईरान के सुप्रीम लीडर के लिए भिजवाया है। जो मेरी अपनी अंडरस्टैंडिंग है कि शायद वो ख़त या पैगाम जो है उसमें जो अमेरिका और ईरान के दरमियान जो रुकावटें हैं उनको दूर करने के हवाले से कुछ तजावीज़ के बारे में बात की गई है। तो जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, अलॉन्ग विद अदर कंट्रीज़, खासकर के कतर और रीजन के जो बाकी ममालिक हैं, वो आज भी उसी तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से ये जो ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी एक टेंशन है उसको सिफारती जो है ना ज़रिए से हल किया जाए। बहुत से ऐसे मामलात ज़ाहिर है कि जो मोहसिन नकवी साहब गए हैं वहाँ पर तो वो तो चीज़ें हमें नज़र आती हैं, लेकिन बहुत सी चीज़ें जो पसे पर्दा अभी भी हो रही हैं और उसमें पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल इन्वॉल्व है, और पाकिस्तान की यही कोशिश है कि किसी तरीके से एक अगर इब्तदाई पहले मरले में तो मुआहदा हो जाए और इस जो जंगबंदी है इसको एक परमानेंट शक्ल दी जाए, और फिर जो कंटेंशियस इश्यूज़ हैं दोनों मुल्कों के दरमियान उस पर एक कॉम्प्रिहेंसिव और जामे जो है वो बातचीत हो। तो पाकिस्तान अपनी तरफ से अभी भी कोशिश जारी रखे हुए है और उसने अभी तक गिव अप नहीं किया। बहुत शुक्रिया कामरान यूसुफ आपके कीमती वक्त के लिए। नाज़रीन, आपने कहा कि पाकिस्तान की तरफ से कोशिशें भी जारी हैं और इस किस्म की डेवलपमेंट्स भी हो रही हैं, जैसा कि कतर के डेलीगेशन के हवाले से कामरान बता रहे हैं कि उनका तेहरान का दौरा कि बातचीत तो हो रही है दोनों के दरमियान, लेकिन सदर ट्रंप का ये बयान ये कितना संजीदा है वो इस बयान को लेकर ये हमें आने वाले वक्तों में देखना होगा। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।